फैसल आबाद के शाहराहों और मोटरवेज पर धुंध का राज। मोटरवे M4 फैसल आबाद से गोजरा और पिंडी भटिया से फैसल आबाद तक बंद। दारुल हसन, साहियावाला, डिप्टीवाला, कमालपुर, अमीनपुर बंगला और पैंसरा इंटरचेंज समेत तमाम टोल प्लाजा पर ट्रैफिक रोक दी गई। मोटरवे M3 फैजपुर तहराजाना और मोटरवे M4 टोबा टेक सिंह से पिंडी भटिया तक भी ट्रैफिक बंद कर दी गई। फैसलाबाद का मतलब जुज़वी तौर पर अबरालूद, फजा में आलूदगी के साथ धुंध भी बढ़ गई। फैसलाबाद में यंग डॉक्टर्स की हड़ताल 5वें रोज में दाखिल। अलाइड अस्पताल 1, 2, टीचिंग और चिल्ड्रन अस्पताल के शोबा बैरूनी मरीजा बन रही। मरीज खवार, इलाज के लिए मुश्किलात। टीचर्स लाएं, फैसलाबाद को पढ़ाएं। रीजन भर में असातिज़ा की शदीद किल्लत। फैसलाबाद जिला में 5,800, झंग में 180, टोबा में 2,158, चिन्योट में 1,359 असातिज़ा की सीटें खाली। भर्तियां न होने से हर साल असातिज़ा की खाली सीटों की तादाद में इजाफा। जंग के तालीमी इदारों का अल्लाह हाफिज। 126 स्कूल सरबराहों से महरूम। चिन्योट में 2017 से भर्ती ही न हो सकी। दर्स और तदरीस का अमल मुतासर, असातिज़ा की भर्तियों का मुतालबा। FBR का टैक्स नेट से बाहर अफराद के गिर्द शिकंजा सख्त करने का फैसला। फैसलाबाद के 1 लाख अफराद को नोटिस जारी। चीफ कमिश्नर FBR जुबैर बिलाल ने कहा, रजिस्टर्ड न होने वालों की समय और मोबाइल फोन ब्लॉक कर दी जाएंगी। फैसलाबाद में गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग। घरेलू सार्फिन ने सर पकड़ लिए। कहते हैं गैस न आने से 2 वक्त का खाना बनाना मुश्किल हो गया। मौसम तब्दील होते ही गैस की बंदिश ने मुश्किलात बढ़ा दी हैं। बच्चे बगैर नाश्ते के स्कूल जाने पर मजबूर। वो टाइम नाश्ता नहीं बन पाता, शाम में आती हूँ तो खाना नहीं बना होता, ठंडे पानी से नहाना पड़ता है, गीज़र नहीं चलते, हीटर नहीं चलता, सर्दी बहुत है। आवाम क्या करे बेचारी। महंगी बिजली, गैस से ताजर शदीद परेशान। सुप्रीम अंजुमन ताजरान का हंगामी इजलास। होटल और बेकरी मालिकान का गैस बिलों में इजाफे पर इजहार तशवीश। बिलों में इजाफा वापस लेने का मुतालबा। महंगाई की तेजी ने गाड़ियों की फरोख्त स्लो कर दी। रवां साल के पहले 5 माह में गाड़ियों की फरोख्त में 53% की कमी है। फैसलाबाद के कार डीलर्स कहते हैं इंपोर्टेड की कमी और महंगे डॉलर ने कहीं का ना छोड़ा। मुआशी पॉलिसी दें, वोट लें। फैसलाबाद के कारोबारी अफराद सियासी जमातों से नाखुश। ताजरों ने सियासी ऐलानों के बजाय ठोस पॉलिसी का मुतालबा कर दिया। कैसर शम्स गुच्छा कहते हैं सियासी जमातों के मिलकर काम करने से मईशत बेहतर होगी। महंगाई की तलवार मरीजों पर भी चल गई। इंसुलिन समेत दीगर अद्वियात की कीमतों में इजाफा। इंसुलिन 300 रुपए तक महंगी कर दी गई। कीमत 1500 रुपए तक पहुंच गई। नुसरत फतेह अली खान अस्पताल में 1 माह में 32 लाख की गैर जरूरी अद्वियात खरीदने का इल्जाम। महकमा हेल्थ ने 3 साल बाद रिपोर्ट जारी कर दी। साबिक MS डॉक्टर आसिफ हमीद सलीमी के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश। 3 साल की इंक्रीमेंट जब्तगी और किसी इंतजामी ओहदा न देने की भी सिफारिश कर दी गई। स्टोर कीपर शहजाद की 2 साला इंक्रीमेंट जब्त। अकाउंटेंट जमशेद की ओहदे से तनज़्ज़ुली और फार्मासिस्ट आयशा को बरी करने की सिफारिश की गई। फैसलाबाद मेडिसिन मार्केट में वाटर फॉर इंजेक्शन जारी होने का इंकशाफ। चीफ ड्रग कंट्रोलर पंजाब ने अलर्ट जारी कर दिया। ड्रग इंस्पेक्टरों को मार्केट में सर्वे के दौरान B677 से मुंसलिक 20 फौरी उठाने का हुक्म। फैसलाबाद सेफ सिटी प्रोजेक्ट पर काम तेजी से जारी। बिल्डिंग तामीर के आखिरी मराहल में दाखिल। वजीर आला ने प्रोजेक्ट की तकमील के लिए 31 जनवरी की डेडलाइन दे दी। शहर में 8000 CCTV कैमरे लगाए जाएंगे। फैसलाबाद में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की खवातीन को रिलीफ ना मिल सका। रकम की वसूली के लिए खवातीन की लंबी लंबी कतारें। कहती हैं चक्कर लगा लगा कर थक गए, मसाइल हल नहीं हो रहे। फैसलाबाद में ममनू अद्वियात इस्तेमाल करने वाले खिलाड़ियों और कोचेस के खिलाफ एथलीट खिलाड़ी सरापा एहतजाज। अद्वियात इस्तेमाल करके मेडल जीतना बेईमानी है, रोकथाम जरूरी है।
یہ سوچ کہ اگر یہ انسان جیت رہا ہے تو اس نے ایسا کیا کر لیا ہے، میں ایسا کیا نہیں کھا پا رہی ہیں، ایسا کیا نہیں یوز کر پا رہی، ڈائٹ میری اچھی ہے، تو وہ کیا ہے ایسی چیز جو وہ کر رہی ہے. ہر انسان شارٹ کٹ کی طرف بھاگتا ہے. کیا دیتے ہیں کہ آپ یہ یوز کرو، کیا پتہ پاکستان کا ریکارڈ ہو جائے، لیکن اس کے لیے تو آپ کے مطلب کہ جتنے آپ وہ یوز کرو گے اتنے آپ کا نقصان بھی ہوتا ہے. اس چیز میں ہر چیز میں نقصان ہے. فیصل آباد میں خستہ حال پولز کی تبدیلی کا منصوبہ کھٹائی میں پڑ گیا. ہمراہ روڈ کے پولز شہریوں کے لیے دردسر بن گئے. پول گرنے کا خطرہ ہر وقت منڈانے لگا. شہری فیصلوں پر برس پڑے. ڈی پی او چنیوٹ عبداللہ احمد کا صاحبان ضعیفہ اولڈ ایج ہوم کا دورہ. بزرگ افراد کی خیریت دریافت کی، مسائل سنے، تحائف دیے. ڈی پی او صاحبان ضعیفہ ویلفیئر سوسائٹی کے اسکول کے بچوں سے بھی ملاقات کی. لوکل مینوفیکچرنگ بڑھانے کے لیے اقدام. انجینئرنگ یونیورسٹیز کے فائلر پروجیکٹس کی فنڈنگ کا فیصلہ. چیئرمین پاکستان انجینئرنگ کونسل انجینئر نجیب ہارون کہتے ہیں 600 ریسرچ پروجیکٹس منتخب کیے جائیں گے. نجیب ہارون کا نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد کا دورہ. ریکٹر ڈاکٹر تنویر حسین سے ملاقات. جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں بزنس انکیوبیشن سینٹر کی تقریب. یونیورسٹی کی 53 طالبات نے بزنس آئیڈیاز کے سٹالز لگائے. ملبوسات، آرٹیفیشل جیولری، ڈیکوریشن پیسز سمیت مختلف پروڈکٹس کے اسمال بزنس لانچ کیے گئے. اساتذہ نے کہا نوکری کے بجائے چھوٹے بزنسز سے اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا سیکھیے. فیصل آباد سنی رضوی مسجد جھنگ بازار میں تنظیمات اہل سنت کا اجلاس. مفتیان کرام اور اہل سنت سے منسلک جماعت کے عہدیداران نے شرکت کی. صدارت آصف رضا قادری نے کی. شرکاء کا حقوق، ہم آہنگی اور یکجہتی پر زور. فیصل آباد میں ڈائز اینڈ کیمیکل ایسوسی ایشن اتفاق گروپ کا اجلاس. میزبانی ایسوسی ایشن صدر میاں زاہد ایوب نے کی. صدر ایف سی سی آئی ڈاکٹر خرم طارق کی بطور مہمان خصوصی شرکت. سینئر نائب صدر ایف سی سی آئی ڈاکٹر سجاد ارشد، نائب صدر اسلم بھری سمیت ڈائز اینڈ کیمیکل ایسوسی ایشن کے کیبنٹ ممبران شریک. فیصل آباد ڈائز اینڈ کیمیکل ایسوسی ایشن کی نئی کیبنٹ کی حلف برداری. ڈاکٹر خرم طارق نے حلف لیا. فیصل آباد الہدا انٹرنیشنل اسکول میں سالانہ تقریب. صدارت ڈائریکٹر عاطف اقبال نے کی. طلباء نے مختلف ٹیبلوز پرفارم کیے. ڈائریکٹر عاطف اقبال کہتے ہیں تزکیے کے تھیم پر مبنی سالانہ تقریب کا انعقاد کیا گیا. فیصل آباد سنزار میں 2 روزہ کیلیگرافی ورکشاپ. خواتین کو قلم و سیاہی سے حروف تہجی لکھنا سکھایا جائے گا. انچارج زاہدہ ناز کہتی ہیں ورکشاپ کا مقصد خواتین کو کیلیگرافی پر عبور حاصل کرانا اور باہنر بنانا ہے. اور فیصل آباد میں سردی کے ساتھ مونگ پھلی کی ڈیمانڈ بڑھ گئی. راجبا روڈ پر مونگ پھلی کی دکانوں پر رش. شہری کہتے ہیں موسم سرد ہو اور مونگ پھلی کا ساتھ نہ ہو، یہ کیسے ممکن ہے. دکاندار کہتے ہیں گجر خان مونگ پھلی کی مانگ میں اضافہ ہوا.